अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान एम ए रज़ा और आप देख रहे हैं टीपी न्यूज़। नाजरीन, आज एक बहुत डिफरेंट टाइप की करप्शन की दिलचस्प स्टोरी है। इसमें आप देखेंगे कि इदारों की नाक के नीचे माफिया किस तरह सरगर्म है, किस तरह मकामी लोगों की ज़मीनों के साथ एक बहुत बड़ा जुल्म किया जा रहा है। नाज़रीन, इस वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप कोशिश किया कीजिए कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह की कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो जो हम इतनी मेहनत से बनाकर आपके लिए लाते हैं तो उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। नाज़रीन, ये तहसील जंड का मौज़ा चमड़ी है। वहाँ पर जो महकमा मादनियात है उसकी आंखों में धूल झोंक कर वहाँ से रेत निकाली जा रही है। ना सिर्फ रेत निकाली जा रही है बल्कि यहाँ पर जो मकामी ज़मींदार हैं उनकी जो ज़मीनें हैं उनको इतना ख़राब कर दिया गया है। जिस तरह आप देख सकते हैं कि ये जो कटिंग आपको नज़र आ रही है ये बिल्कुल गैर कानूनी कटिंग है। हम खुद गए वहाँ पर, जो मकामी पुलिस स्टेशन है वहाँ से एक पुलिस अफसर को भी साथ लिया, मौका भी दिखाया और वापस आकर थाने में एसएचओ साहब से मुलाकात की तो उन्होंने बल्कि हमें इंतहाई मायूसी हुई उनसे मिलने के बाद, क्योंकि उन्होंने अपने आप को बेबस पाया। उन्होंने ये कहा कि इस तरह का वाक़या मेरे साथ भी हो चुका है, क्योंकि मेरी ज़ाती जो ज़मीनें हैं। नाज़रीन, ये आप देख सकते हैं कि ये जो बुर्जियाँ लगी हुई हैं वहाँ पर हम खड़े हैं। यहाँ तक जो ज़िम्मेदार हैं वो भी हमारे साथ थे। उन्होंने दिखाया कि ये यहाँ तक हमारी ज़मीन है जिसमें गैर कानूनी तौर पर इसमें कटिंग करके उसमें से भी रेत निकाली गई है। अब नुकसान क्या हो रहा है यकीन जाने नाज़रीन, मैंने अपनी आंखों से देखा कि अगर कोई भी डैम्पर या ट्रक वहाँ से गुजरता है तो बिल्कुल वो रेत स्टार्ट हो जाती है नीचे गिरना। बहुत सारी अमवात यहाँ पर हो चुकी हैं। कई लोग जो मज़दूर रेत निकालने वाले वो इस दुनिया को छोड़ चुके हैं, लेकिन ये माफिया अपना काम तेज़ी से कर रहा है। अब नाज़रीन, एक बड़ी जो दिलचस्पी की बात है वो ये है कि मकामी लोगों से तकरीबन कोई 2 लाख या 2.5 लाख के एवज़ एक कनाल ज़मीन लेकर, मैं एक मिसाल या एग्जाम्पल इसको समझ लें आपको दे रहा हूँ कि एक कनाल ज़मीन हासिल करके उसमें से कम भी 30 लाख रुपए की रेत एक कनाल से ये लोग निकाल लेते हैं। यानी 2 कनाल की ज़मीन, अब उसमें से 28 लाख रुपया मुनाफा और मकामी लोगों की ज़मीनों का बुरा हाल। नाज़रीन, जिस दोस्त की ज़मीन पर हम गए उन्होंने हमें दिखाया, ना सिर्फ बल्कि हम नीचे गए, नीचे जाकर देखा कि किस तरीके से ये बेदर्दी के साथ ज़मीनों का बुरा हाल कर रहे हैं। अब नाज़रीन, हम माइंस एंड मिनरल डिपार्टमेंट की तरफ चलते हैं कि अगर तो ये माइंस एंड मिनरल्स वालों की इजाज़त से, क्योंकि यहाँ ये भी बात सामने आ रही है कि ये कह रहे हैं कि हमने जी इसका लाइसेंस हासिल कर रखा है। अगर लाइसेंस हासिल किया है तो इनको किसने ये इख्तियार दे दिया कि मकामी ज़मींदारों की जो ज़मीनें हैं उनको कटिंग करके उनमें से भी रेत निकाल के और उनकी ज़मीनों को डिवैल्यू कर दिया जाए। हमारे जिन दोस्त ने हमें वहाँ पर दावत दी थी उन्होंने दिखाया, चारों तरफ से उन्होंने दिखाया कि किस तरीके से जो 7 मुल्हिका ज़मीनें हैं वो बिल्कुल बेकार हो चुकी हैं। वो किसी भी लम्हे नाज़रीन वो ज़मीनें वहाँ से गिर सकती हैं, बल्कि गिर रही हैं। जिन साहब ने हमें वहाँ पर दावत दी थी तो उनकी जो ज़ाती ज़मीन थी उसमें से काफ़ी हिस्सा, एक बड़ा टुकड़ा, अगर आप वीडियो में को पूरी तरह देखेंगे तो वीडियो के अंदर आपको नज़र आएगा कि सीमेंट की बुर्जियाँ उन्होंने बना के आर्जी तौर पर लगाई हैं निशानदेही के लिए, लेकिन उन बुर्जियों का उसमें डोरी लगाई है उसमें से भी काफ़ी सारा हिस्सा काट लिया गया। महकमा मादनियात यानी माइंस एंड मिनरल्स डिपार्टमेंट जो है ये पंजाब इसको लीड करता है, जिसमें सिद्रा यूनुस साहबा एडिशनल सेक्रेटरी माइंस एंड मिनरल डिपार्टमेंट हैं। उसके अलावा राजा
مسرور احمد صاحب ہیں جو ڈائریکٹر جنرل ہیں مائنز کے اور منرلز کے پنجاب کے. پھر ریاض احمد چودھری صاحب ہیں جو کمشنر ہیں مائنز لیبر ویلفیئر آرگنائزیشن پنجاب کے. پھر محمد سلیم جو چیف انسپیکٹر آف مائنز اینڈ منرلز ہیں پنجاب کے. پھر زبیر حسین کھرل صاحب ہیں جو مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں پنجاب منرلز ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے. پھر مسٹر فیصل رانا ہیں جو چیف فائنانس آفیسر ہیں. تو میں ان سب سے اپیل کرتا ہوں کہ اگر یہ قانونی طور پر آپ کے علم میں موجود یہ بات ہے کہ اس میں سے یہ ریت نکال سکتے ہیں، کیونکہ ڈپارٹمنٹ کا کام ہے مانیٹر کرنا. اگر قانون کو دیکھا جائے تو قانون میں یہ بات بھی ہے کہ اگر کوئی اس طرح کے مائنز اگر نکلتے ہیں تو وہ حکومتی تحویل میں دے دیے جاتے ہیں. کیا آپ نے یہ جگہ ایکوائر کی ہے، آپ نے اس کو اپنی تحویل میں لیا ہے، یا یہ کوئی غیر قانونی سرگرمی ہے؟ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین، نظر آ رہا ہوگا کٹنگ ہوئی ہوئی ہے. ہمارے دوست کی زمین ہے جس کو انہوں نے بے دردی سے کاٹ دیا ہے. باقی زمین اب یہ سمجھ لیں بیکار ہے. پولیس ڈپارٹمنٹ والے ہمارے ساتھ تھے، لیکن انہوں نے ہمیشہ کی طرح جس طرح پولیس ایک بے بسی کا مظاہرہ کرتی ہے تو انہوں نے بے بسی کا مظاہرہ کیا. ایس ایچ او صاحب سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے بھی کہا کہ جی میری اپنی ذاتی زمین بھی اسی طرح ہی چلی گئی ہے اور میں کچھ نہیں کر پایا. اب میں کوشش کروں گا کہ اٹک میں جو اسسٹنٹ ڈائریکٹر صاحب بیٹھتے ہیں جو مائنز اینڈ منرل ڈپارٹمنٹ پنجاب کا ہے اس کے، تو ان سے ملاقات کر کے ان سے پوچھوں کہ کیا اگر یہ آپ کی اجازت سے ہو رہا ہے تو اس طرح کا کس نے حکم دیا ہے کہ جو مقامی ذمہ دار ہیں ان کی زمینیں بھی آپ لوگ کھا جائیں؟ کیا ان سے کوئی رائے لی؟ کیا ان کو اعتماد میں لیا گیا یا ان کے تحفظات دور کیے گئے؟ یہ سارے سوالات ہیں ناظرین. انشاءاللہ اس سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے. کوشش کریں گے کہ حکومت پنجاب کا جو یہ ڈپارٹمنٹ ہے مائنز اینڈ منرلز، اس کو بھی انشاءاللہ اپروچ کریں گے اور ان کی توجہ دلائیں گے کہ اگر ان کے نوٹس میں یہ کام نہیں ہے تو پھر یہ غیر قانونی سرگرمی روکنی کس نے ہے؟ یہاں پر زمینوں کا انتہائی برا حال ہے. میں پھر یاد دلا دوں یہ تحصیل جنڈ ہے اور موضع چمڑی ہے جہاں پر یہ بظاہر ہمیں انلیگل سرگرمی لگتی ہے، لیکن یہ جو پوری پکچر ہے، پوری سٹوری ہے، یہ اٹک میں جو اسسٹنٹ ڈائریکٹر صاحب بیٹھتے ہیں، اے ڈی صاحب بیٹھتے ہیں، ان سے ملنے کے بعد یہ کلیئر ہوگی. تو بہرحال ناظرین، کسی نے خوب کہا ہے کہ سب سے زیادہ فرعون یہاں پائے جاتے ہیں جہاں طاقت آ جاتی ہے، پھر یہ لوگ کمزوروں کا حق چھیننا یہ ضروری سمجھ لیتے ہیں، اپنا فرض سمجھ لیتے ہیں. تو اسی طرح کہ یہ زمینوں کا معاملہ ہے تو اس میں آپ یہ دیکھیں کہ کس طرح مقامی ذمہ داروں کی زمینیں بری طرح سے یہ لوگ ہڑپ کر رہے ہیں. اور یہ دیکھیں آپ کو نظر آ جائے گا یہ پیس کٹنگ ان کی ملکیت ہوئی ہے، لیکن یہاں سے یہ پورا پیس کاٹ دیا گیا. تو بہرحال ناظرین، ارباب اختیار سے ہم اپیل کریں گے، کوشش کریں گے کہ ان کو اس کی جو اصل حقیقت ہے وہ بتائیں، اور ان کی توجہ بھی ہم چاہیں گے کہ وہ خصوصاً جو وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب ہیں جن کے انڈر میں یہ تمام محکمے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ یہ اتنی بڑی، یہ دیکھیں فصل لگی ہوئی ہے مونگ پھلی کی، لیکن یہ لوگ اپنی نیگیٹو سرگرمیوں سے ان مقامی ذمہ داروں کی زمینیں خراب کرنے پر تل گئے. تو آج کے لیے ناظرین اتنا ہی. انشاءاللہ اس سٹوری کو آگے بڑھائیں گے. نئی ویڈیو کے آنے تک کے لیے اپنے میزبان ایم اے رضا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.